अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ालू बोले, अर्जिह मोहलत दो, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मोहलत दो, वाख़ाहू और उसके भाई को, व अरसिल और भेजो, फिल मदाइनी शहरों में, हाशिरीन हर कारे को, हर यानी के जादूगर को इकट्ठे करने के लिए भेजो लोगों को, या तू का ताकि वो ले आएँ, बिकुल्ली हर साहिरिन जादूगर को, अलीम जो जादू जानते वाला है उसको लेके आए। वजा और आ गए अस्सहरतु जादूगर फ़िरऔन के पास। कालू तो कहने लगे जादूगर, इन्ना बेशक लाना हमारे लिए, ला ज़रूर अजरन अजर है, अनाम मिलेगा हमें, अच्छा अनाम मिलेगा। इन अगर कुन्ना थे नहनु हुमुल गालिबून, अगर हम गालिब आ जाएंगे तो हमें अच्छा इनाम मिलेगा। काला फ़िरौन ने कहा, नअम हाँ, वन्नकुम बेशक तुम, लामिनल मुक़र्रबीन, ला ज़रूर मिन होगे, मुक़र्रबीन मेरे मुक़र्रबीन लोगों में से, मेरे ख़ास बंदों में से हो जाओगे। कालू जादूगरों ने कहा, या मूसा इम्मा या तुम अन के तुल किया डालो, व इम्मा वरना अन के नाकूना का हम हो जाएंगे, नाहनु हम मुलाकीन हम डालने वालों में से हो जाएं। जादूगरों ने कहा, मूसा या तो तुम पहले डालो वरना हम पहले डालने वाले हैं। काला तो मूसा ने फरमाया, अलकू तुम ही डालो। फलम्मा पस जब अलकू डाला उन्होंने, सहारू तो जादू किया, आयुना उनकी आंखों पर, ऐन एक आंख, आयुन उनकी लोगों की आंखों पर, अन्नास लोगों की आंखों पर उन्होंने जादू कर दिया। पस्तर हबूहुम और खौफसदा कर दिया हम उन्हें, वजाऊ और मुजाहरा किया, बिसिरिन जादू से, अजीम बड़े जादू के साथ। वाउहैना और हमने वही की, इला तरफ मूसा की तरफ हमने वही की, अन के अल की डालिए, असा का अपना असा अपनी लाठी। फाइजा पस जब ही वो तलकाफू फिर जब वो निगलने लगा, सांप बनकर, असा जो है वो सांप बनकर निगलने लगा उनके सांपों को, मा याफिकून उन्होंने बना रखा था जो फ्रेब, फवाक़ा तो साबित हो गया, अलहक़ु हक क्या है, व बातला और बातिल क्या है, सच और झूठ का साबित हो गया। माँ जो कानू थे या मालूम जो वो अमल किया करते थे जादू के, हक और बातिल सारा वाज़िया हो गया। मिस्र में उस वक्त फ़न जादूगरी का बड़ा अरूज हासिल था। दरबारियों ने जब इन खदशात और ख़तरात से के मुतल्लिक़ सुना तो बैक ज़बान पुकार उठे कि आप के बड़े बड़े माहिर जादूगर मौजूद हैं, आप मूसा और उसके भाई को चंद रोज़ की मोहलत दें और अपने ख़ास आदमी भेज कर अपनी ममलकत के चंद साहर जमा कर लें जो मजमा आम में मूसा के करतबों को की कली खोल दें। इस तदबीर से हम अपनी हुकूमत और अपनी कौम की सरवरी की हिफाजत कर सकते हैं। मुल्क के गोशा गोशा से बड़े बड़े माहिर और तजर्बाकार जादूगर आ जमा हुए। उन्हें इल्म था कि जिस मकसद के लिए उन्हें तलब किया गया है वो बड़ा अहम है। वो फ़िरौन की बादशाहत के मुतज़लज़ल तख्त को सहारा देने के लिए बुलाए गए थे, इसलिए उन्होंने फ़िरौन से पहले ही मनवा लिया कि अगर उन्होंने मूसा को शिकस्त दे दी तो उन्हें शाहाना इनामात से नवाजा जाएगा। इस मुतालबा में इस बात की तरफ भी इशारा है कि उन्हें अपनी कामयाबी का कामिल यकीन था, तभी तो वो इनाम का वादा ले रहे थे। फ़िरौन जो नबुव्वत की पहले ही अताब आलूद निगाह से लर्जा बर अंदाम था, यह तसल्ली अमेज़ अल्फाज सुनकर खुशी से उछल पड़ा और कहने लगा, यकीनन तुम पर इनाम इकराम की बारिश की जाएगी, और सिर्फ यही नहीं बल्कि तुमको अपने दरबार के ख़ास मुक़र्रबीन में दाखिल कर लिया जाएगा। मुकाबला की मुकर्ररा तारीख़ आ गई। मुकाम मुअय्यन पर फ़रीक़ैन जमा हुए। एक तरफ साहरान मिस्र का जमे गफ़ीर था जिसकी पुश्त पनाही फ़िरौन कर रहा था, और दूसरी तरफ मूसा व हारून एक मज़लूम और ग़ुलाम कौम के नुमाइंदे जिनके पास साहरी साजो सामान से कोई चीज़ ना थी। जादूगरों ने अपनी बहादुरी और शुजाअत का इजहार करते हुए मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा, कहिए पहल आप करना चाहते हैं या मुकाबला का आगाज़ हम करें? मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम ही आगाज़ करो। जादूगरों ने असराह अदब
آپ سے یہ دریافت کیا اور ان کی اتنی سی بات اللہ تعالیٰ کو پسند آ گئی اور انہیں نعمت ایمانی سے سرفراز فرما دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم اپنا جتنا زور دکھانا چاہتے ہو دکھا لو، میں بعد میں اپنی صداقت کا معجزہ پیش کروں گا۔ آپ کی اس اجازت کے مقصد یہ تھا کہ باطل اپنی تمام قوتوں کے ساتھ ظاہر ہو جائے تو اس پر بھرپور وار کر کے اس کی بے سروپائی کو عیاں کر دیا جائے گا، تاکہ اس کے بعد کسی کے لیے شک و شبہ کی گنجائش نہ رہے اور حق اپنی تمام تابانیوں کے ساتھ جلوہ نما ہو جائے۔ اس سے سحر کی حقیقت کی طرف اشارہ ہے کہ سحر میں یہ طاقت نہیں ہوتی کہ وہ کسی چیز کی ماہیت کو بدل دے، مثلاً رسیوں کو حقیقت سانپ بنا دینا اس کے بس سے باہر ہے۔ اس کا اثر نظر بندی تک محدود ہوتا ہے، یعنی ایک چیز ہوتی کچھ ہے لیکن جادو کے اثر سے دیکھنے والے اسے کوئی اور چیز سمجھنے لگتے ہیں۔ ان کے جادو سے موسیٰ علیہ السلام کو یہ خیال ہونے لگا کہ یہ رسیاں سانپ بن کر دوڑنے لگی ہیں۔ یہاں بھی تخیل کا ہی ذکر ہے، اگرچہ بعض علماء کی یہ رائے ہے کہ یہ جادو کی ایک قسم تھی۔ اس کے علاوہ جادو کی ایک قسم ایسی بھی ہے جس سے ماہیت شے بدلی جا سکتی ہے۔ جب وہ اپنے فن سحر کا مظاہرہ کر چکے اور ان کی رسیاں سانپوں کی طرح بل کھا کر فضا میں لہرانے لگیں اور فرعون کو اپنی کامیابی کا یقین ہو گیا اور اس کی قوم اپنے ساحروں کے کمال پر اش اش کر اٹھی، تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اے حق کے علمبردار، اٹھ اور باطل کے خوشی سے تمتماتے ہوئے چہرہ پر زناٹے کا وہ چت رسید کر کہ اس کا خمار اتر جائے اور وہ اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنے پر مجبور ہو جائے۔ موسیٰ کلیم نے لکڑی کا ڈنڈا جس پر وہ ٹیک لگائے اب تک باطل کی ہرزہ سرائی کا مشاہدہ کرتے رہے تھے، میدان میں ڈال دیا۔ اچانک وہ ایک مہیب اژدہا بن کر ان لہراتے ہوئے سانپوں کی طرف لپکا اور ان کو نگلنا شروع کر دیا، اور آنے واحد میں فرعونیوں کا سارا بنا بنایا کھیل ختم ہو کر رہ گیا۔ مجمع عام میں حق کا بول بالا ہوا اور باطل کا شرمناک شکست ہوئی، اور ان کی جادوگری کی عظمت اور سطوت کا پردہ چاک ہو گیا۔ فرعون اور اس کی قوم نے جب یہ ہوش ربا منظر دیکھا ہوگا تو ان پر کیا گزری ہوگی، شکست اور اتنی رسوا کن شکست، اور وہ بھی مجمع عام میں۔ فرط ندامت سے پانی پانی ہو گئے ہوں گے۔ اب انہیں اس بات میں کوئی شبہ نہ رہا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں، لیکن اپنی سیاسی اغراض اور مالی مصلحتوں کے پیش نظر وہ آپ پر ایمان لانے کے لیے تیار نہ تھے۔